खुदाम यसुम मसीह के अजली अब्दी मोही पाक नाम में आप सबकी सलामती हो और आप सबको आज इतवार का दिन, संडे का दिन मुबारक हो। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदाम की रहमत आप सबको घेरे हुए है। मैं खुदाम यसुम मसीह में आप सबकी सलामती की दुआ करता हूँ। जितने लोग हमारे साथ फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, मैसेंजर पे, यूट्यूब पे हैं, और उन सब लोगों के लिए जो हमें सुन रहे हैं मुल्क पाकिस्तान में या दुनिया में, सबके लिए बरकत की दुआ करता हूँ। और जो सुनेंगे उनके लिए भी बरकत चाहता हूँ, और बल्कि पूरी दुनिया में मसीह यीशु के अमन, शांति और उसके नाम और उसकी नजात के पैगाम का मैं ख्वाह हूँ कि मेरा मालिक, मेरा मसीहा जिस मकसद के लिए दुनिया में आया, दुनिया के बहुत सारे लोगों को नजात दे, मखलसी दे। और ये काम खुदा के लोग जो हैं, जो उसके खेत में काम कर रहे हैं, उन सब का काम है। इसलिए मैं सब उन लोगों के लिए जो काम कर रहे हैं, जो दुआ करते हैं, जो उनके मुआवन हैं, सबको एक बार फिर से सलूट पेश करता हूँ और उनके लिए दुआ करता हूँ कि मेरा मालिक उन सबको इस काम में बरकत बख्शे और मुझे भी इस कलाम के लिए इस्तेमाल करे। आमीन। सो आइए आज सुबह हम एक खूबसूरत खुदाम के कलाम मुक़द्दस में से एक बयान को, एक रियलिटी को और खुदाम के मुक़द्दस कलाम को देखेंगे, जो खुदाम के कलाम मुक़द्दस में मुक़द्दस लूका ने इसको कलमबंद किया है कि मसीह खुदावन एक फरीसी शमाउन के घर में आते हैं, तो वहाँ एक मेरे मसीहा ने बात कही। आइए खुदा के कलाम मुक़द्दस में से 7वां बाब उसकी 48, 49 और 50वीं आयत को खुदा के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। यहाँ एक वाक़या है, एक खुदा यीशु मसीह की महफिल का एक खूबसूरत सीन है, लिखा है, और उस औरत से कहा कि तेरे गुनाह माफ हुए। और इस पर जो वो उसके साथ खाना खाने बैठे थे जी में कहने लगे कि ये कौन है जो गुनाह भी माफ करता है। मगर उसने औरत से कहा कि तेरे ईमान ने तुझे बचा लिया, सलामत चली जा। बड़ा खूबसूरत खुदा यीशु मसीह का रहम और उसकी मोहब्बत यहाँ नजर आती है। यहाँ बिलखसूस जो बात यह है कि शमाउन फरीसी एक शख्स है, यह खुदावंद की बातों को सुनता और उसके कलाम से प्यार करता, उस पर ध्यान ज्ञान करता है। और इस शख्स ने खुदा यीशु से वक्त लिया है, इनवाइट उसे किया है, दावत दी है कि आए माल के कुल, आए खुदा यीशु आ हमारे घर में आकर हमारी दावत पे आ। मेन तो यही होता है कि खाने पीने का मतलब नहीं, बल्कि लोग खुदा को सुनना चाहते थे और उसके कलाम की बातों पर ध्यान ज्ञान करना चाहते थे। लेकिन जब ये शख्स जो है खुदा यीशु मसीह नासरी को बुलाते हैं, मेरे और आपके आका मुनज्जी दो जहान को, तो वो इसकी दावत को एक्सेप्ट करते हैं। और जब इसके घर में जाते हैं तो वहाँ एक और काम होता है, वो ये है कि जहाँ ये लोग थे, जहाँ मसीह खुदावन इनकी दावत पर आए हैं, यहाँ एक और औरत आई। और इस पैराग्राफ पे और इस जहाँ खुदा के कलाम मुक़द्दस पे लिखा है कि वो औरत जो थी वो बदचलन औरत थी। जब वो खुदा यीशु मसीह के पास आती है तो वो मसीह खुदावंद के कदमों पर झुकती है और उसके पाँव को चूमना शुरू करती है। और इससे पहले वो खुदा यीशु मसीह पर अपना इत्र डालती है। जब उसके पाँव पर गिरती है, पाँव को चूमती है, आंसुओं से भगोती है, अपने बालों से साफ करती है, तो यही शख्स जिसने खुदा यीशु मसीह को अपने घर में बतौर में बुलाया, दावत के लिए बुलाया, उसको सुनने के लिए बुलाया, उसकी इज्जत और एहतराम के लिए बुलाया, उससे नजात और मखलसी जिंदगी की राहों को जानने के लिए बुलाया, उसके अंदर एक और बात चली। वो कहता है अपने मन में, अपने दिल में कि अगर यह शख्स नबी होता तो ये जानता कि ये औरत जो है ये बदकिरदार है, बदचलन है, ये किस तरह की है। वो अपने मन में ये बातें सोच ही रहा था। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि मेरा और आपका मसीहा, वो जो कायनात का बनाने वाला है, जिसने मेरे और आपके दिल को बनाया है, वो हमारे दिलों के हाल को भी जानता है। उसने शमाउन के उस दिल की बात को जानकर कहा, अय शमाउन, उससे मुखातिब होकर कहा कि तू मुझे बता, एक शख्स था, उसके 500 दिनार कर्ज थे और दूसरे शख्स पे 50। ये बता कि मालिक जो है दोनों को माफ कर देता है। उन दोनों पर जब ये माफी का ऐलान हुआ तो उनमें से, दोनों में से जिसको 500 दिनार माफ हुए, क्या वो प्यार करेगा ज्यादा या वो जिसके 50? तो शमाउन ने जवाब दिया कि नहीं मालिक, वो ही बंदा ज्यादा मोहब्बत दिखाएगा जिसके 500 दिनार माफ हुए। तो खुदा ने कहा कि तूने सही जवाब दिया, तूने सही
فیصلہ کیا ہے، تو خداوند یسوع المسیح پھر اس عورت کی طرف مخاطب ہوئے اور اسے کہا کہ اے عورت، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اور جہاں جو لوگ وہاں بیٹھے تھے انہوں نے بھی دل میں سوچ کر یہ بچار کیا، یہ خیال کیا کہ یہ کون ہے کہ جو گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ابن آدم کو، کھوئے ہوئوں کو جو ڈھونڈے اور نجات دینے آیا ہے، اس کو گناہوں کو معاف کرنے کا بھی اختیار ہے۔ بلکہ ہم تو خدا کے کلام مقدس میں یہ پڑھتے ہیں کہ عدالت کا سارا کام جو ہے وہ یسوع المسیح کے سپرد ہے، بنائے عالم سے پیشتر ذبح کیا ہوا، برنا ہی عزت کے، ستائش کے، جلال کے، قدرت، سلطنت کے لائق ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے جو گناہوں کی معافی دے سکے۔ سو میرے اور آپ کے مسیحا نے اس عورت کی زندگی میں بڑا کام کیا۔ یہاں ایک سیاق و سباق نظر آتے ہیں، اس کے اسباب ہیں۔ جب وہ عورت زمین پر گری، اس نے اپنا سارا عطردان یسوع المسیح کے سر پر عطر ڈال دیا اور اس کے پاؤں کو چوما، بالوں سے صاف کیا، بوسے دیے۔ یہ اس کی عزت و انکساری کو ظاہر کرتا ہے۔ اس نے نہیں دیکھا دنیا مجھے کیا کہے گی، لوگ میرے متعلق کیا سوچتے ہیں، لیکن وہ یسوع کے متعلق سوچ رہی ہے کہ یہی بانی کل ہے، ایمان کا بانی ہے۔ یسوع المسیح قدرت اور جلال کا خالق اور مالک ہے۔ اس کے من میں یہ بات آ گئی ہے، کیونکہ میں ایک بات جانتا ہوں، ایک میری نظم بھی ہے کہ ماہی دیاں اکھاں وچ ہر شے سمائی ہے، پتہ لگا اکھ جدوں اکھاں وچ پائی ہے۔ تو میں نے در حقیقت اسی واقعے پر یہ بات لکھی ہے کہ جب وہ آتی ہے مسیح یسوع کے پاس، تو میرے مسیحا نے جب اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا تو اس کے اندر کی جو عورت تھی اس کو باہر نکال دیا، اور اس کے اندر ایک خوبصورت، پیار کرنے والی، مر مٹنے والی، خداوند کی شان کے مطابق قربان ہو جانے والی، یسوع کی سیرت کو جاننے والی، بلکہ میرے تو مسیحا نے اس کے متعلق اعلان کیا کہ جو کچھ اس نے کیا ہے، متی لکھتا ہے کہ وہ جو کچھ اس نے کیا اس کی بھلائی کے لیے لکھا جائے گا۔ میرے عزیزو، میرا اور آپ کا آقا خدا یسوع المسیح گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آئیے اس کے قدموں میں گر جائیے، اس کے قدموں میں آنسوؤں کو بہائیے، یہ آپ کی یادگاری میں لکھ دیے جائیں گے۔ اس کے پاؤں کو چومیے، اس کے پاؤں کو صاف کیجیے، روح میں یسوع کے پاس آ جائیے، کیونکہ لکھا ہے کہ ایمان کے کامل کرنے والے بانی مسیح یسوع کو غور سے تکتے رہو۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، اگر آپ کی نگاہیں یسوع پر ہوں گی تو آپ کبھی نہیں ڈوبیں گے۔ کلام مقدس میں خوبصورت اس طرح کا واقعہ لکھا ہے، اس کے ایمان نے اس کو بچا لیا، اس نے اپنی حلیمی اور پستی کے سبب سے وہ خداوند کے حضور میں آئی اور خداوند نے اس پر رحم کیا۔ اور ایک اور واقعہ میں کوٹ کرنا چاہوں گا پطرس کا، جب وہ کشتی سے باہر آیا تو اس کی آنکھیں جب تک یسوع پر رہیں وہ پانیوں پر چلتا رہا۔ جب اس نے زمین پر سوچا تو وہ ڈوبنا شروع ہو گیا۔ آئیے اپنی نگاہیں اوپر کی طرف اٹھائیں، یسوع مسیح ناصری کی طرف دیکھیں۔ کوئی طوفان، کوئی وبا، کوئی لعنت، کوئی بدکرداری، کوئی بد چلن واقعہ جو آپ کی زندگی کے ساتھ ریلیٹڈ ہے آپ کو ڈبو نہیں سکے گا، اس لیے آپ کا بچانے والا یسوع ہے۔ تو وہ سارے گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ کوئی گناہ اس کی ذات سے بڑا نہیں جس کو وہ معاف نہ کر سکے۔ اس لیے گاڈ بلیس یو۔ اور بہت قیمتی ہیں، بہت اچھے ہیں جن کو خداوند کا نام یسوع ملا ہے۔ آئیے یسوع کے در پر آئیے، جھک جائیے، مانگیے، شفا پائیے، تاکہ آپ خداوند کے نام کو اور اس کے جلال کی قدرت کو دیکھ سکیں۔ میرا اور آپ کا مسیحا آپ سب کو اس کلام کے مطابق زندگی گزارنے کا فضل کامل عطا کرے، ہمیں برکت دے تاکہ ہم اس کی راہوں میں چلتے رہیں اور خدا یسوع کے نام کو جلال دیتے رہیں۔ سو گاڈ بلیس یو آل، خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔ ایک بار پھر سے آپ سب کو ہیپی سنڈے، اتوار کا دن مبارک ہو۔ آپ کا یسوع جی اٹھا ہے، آپ مسیح میں جی اٹھے ہیں، اس لیے زندوں کی طرح زندگی گزاریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔